बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद अरशद और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन कराम, बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने एक्स के अकाउंट के ऊपर इंतहाई अहम पैगाम जारी किया है। ये पैगाम है साल 2024 के हवाले से। साल 2024 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, इमरान खान के साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स सपोर्टर्स के साथ जो जुल्म हुआ है, जो बर्बरियत हुई है, इसके हवाले से इमरान खान ने साल 2024 के इख्तिताम पर इंतहाई अहम पैगाम दिया है। इस पैगाम में इमरान खान ने पाकिस्तानी मईशत की तबाही की 4 बुनियादी वजूहात बताई हैं। वो आपको बताऊंगा। इसके अलावा इमरान खान ने DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर रद्द-ए-अमल दिया है, ये आपको बताऊंगा। तो आगे बढ़ने से पहले गुजारिश करता हूं कि इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद ज़रूर लिखें। इमरान खान ने अपने एक्स के ऊपर पैगाम जारी किया जिसमें उन्होंने लिखा कि मुझे अल्लाह पर पूरा यकीन है कि 2025 इस कौम के लिए हकीकी आज़ादी का साल होगा। इमरान खान ने कहा कि रजीम चेंज के बाद मुल्की मईशत तबाह होकर रह गई है, कारोबार बंद हो रहे हैं और नया सरमाया आने की बजाय सनतकार अपनी इन्वेस्टमेंट निकाल रहे हैं। माशी तरक्की के लिए सरमायाकारी की ज़रूरत होती है। मईशत की इस बदहाली की 4 बुनियादी वजूहात हैं। इमरान खान ने कहा है कि जो लोग पाकिस्तान के अंदर या बाहर से आकर पाकिस्तान में कारोबार करना चाहते थे, वो पाकिस्तान में कारोबार नहीं कर रहे, क्योंकि उनको अब इस सिस्टम के ऊपर एतमाद नहीं है। उनको यकीन नहीं है कि उनके साथ कोई मामला हो जाता है तो उनको इस मुल्क के अंदर इंसाफ नहीं मिलेगा। इमरान खान ने मईशत की इस बदहाली की 4 बुनियादी वजूहात बताई हैं। सबसे पहली वजह उन्होंने बताई है कि मुल्क में कानून की हुक्मरानी, रूल ऑफ लॉ का खात्मा, यानी कि हमारे मुल्क के अंदर कानून जो है वो नहीं है, उसका बिल्कुल खात्मा हो चुका है। इमरान खान ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट से सिविलियन सियासी कैदियों को सजाएं दिलवाकर सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने अपना मुंह काला किया है। इमरान खान ने अपने पैगाम में मजीद कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स और आईनी बेंच बनाकर मुल्क से रूल ऑफ लॉ का खात्मा कर दिया गया है। इस मुल्क उन्होंने कहा कि इससे हमारा GSP+ स्टेटस भी खतरे में पड़ गया है। इमरान खान ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स की सजाओं के बाद पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो चुका है और अब बैरूनी सरमायाकारी एक ख्वाब है, क्योंकि जिस मुल्क में कानून की हुक्मरानी का जनाजा उठाया जा चुका हो वहाँ कोई सरमायाकारी करने के लिए तैयार नहीं होता। इमरान खान ने कहा कि आप दबाव के ज़रिए वक्ती तौर पर दिखावे का इस्तेहकाम तो ला सकते हैं, मगर जब तक मुल्क में सरमायाकारी नहीं आती और अवाम का हुकूमत पर एतमाद बहाल नहीं होता है, रोज़गारी और माशी बदहाली को रोका नहीं जा सकता। मुल्क की माशी तरक्की का एक ही बुनियादी सतून है जो अंदरूनी और बैरूनी सरमायाकारी है। कि जब तक पाकिस्तान के अंदर से और पाकिस्तान के बाहर से जो सरमायाकार हैं वो सरमायाकारी नहीं करेंगे, कारोबार नहीं करेंगे, तो पाकिस्तान की मईशत जो है वो बेहतर नहीं होगी। लेकिन पाकिस्तान के अंदर अब कोई भी कारोबार नहीं करना चाहता, क्योंकि उनको इस सिस्टम से एतमाद उठ चुका है। उनको नहीं लगता कि उनको इंसाफ मिलेगा। मईशत की बदहाली की दूसरी वजह उन्होंने बताई है कि इंटरनेट की बंदिश। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ को क्रश करने की कोशिश करते हुए मुल्क की IT की मईशत को बुरी तरह मुतासर कर दिया गया है। मुस्तकबल IT का है, लेकिन आज़ादी इजहार राय से खौफजदा हुकूमत ने इंटरनेट में खलल पैदा करके नौजवानों के रोज़गार कमाने का सबसे बड़ा ज़रिया मुतासर कर दिया है और हम आलमी मार्केट में मुकाबले के काबिल नहीं रहे। वो सारे कारोबार जो इंटरनेट से मुंसलिक हैं उन्हें तबाह किया जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर जो इंटरनेट का सिस्टम है उसको डाउन किया गया है, उसके अंदर फायरवॉल जो है वो इंस्टॉल की हुई है, ताकि जो जैसा कि एक्स को भी बंद किया हुआ है पाकिस्तान में, तो ताकि वहाँ जो एक्स है वहाँ सबसे ज़्यादा आवाज़ नौजवान उठाते हैं, किसी भी मामले के ऊपर सबसे ज़्यादा आवाज़ वहाँ उठाते हैं। तो इस हवाले से इस खौफ से हुकूमत ने एक्स को बंद किया हुआ है। और मैं आपको एक और बात बता दूं कि जो एक्स है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इलेक्शन कैंपेन चली थी वो एक्स के ऊपर चली थी। सबसे ज़्यादा जो तेज़ कैंपेन चली थी वो एक्स के ऊपर चली थी। नौजवानों ने सबसे ज़्यादा कैंपेन वहाँ की थी, आवाज़ उठाई थी। जैसा कि अब अमेरिका के अंदर भी एक्स के ज़रिए ही डोनाल्ड ट्रंप
نے الیکشن کمپین کی تھی اور وہ جیت گئے ہیں، صدر بن چکے ہیں، تو اسی خوف سے حکومت نے پاکستان کے اندر ایکس کو بند کر رکھا ہے تاکہ نوجوان نسل کی آواز جو ہے وہ اپنی آواز اور اپنا حق جو ہے اس کے لیے آواز نہ اٹھا سکیں۔ عمران خان نے جو پاکستانی معیشت کی تباہی کی تیسری وجہ بتائی ہے وہ ہے سیاسی عدم استحکام۔ انہوں نے کہا کہ ایجنسیوں کی سیاسی معاملات میں مداخلت سے ملک میں شدید سیاسی عدم استحکام ہے۔ سیاسی استحکام کے بغیر معاشی استحکام کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ فراڈ الیکشن اور جھوٹ فریب پر کھڑے جعلی نظام کے ہوتے ہوئے سیاسی اور معاشی استحکام کبھی نہیں ہو سکتا۔ اس کے علاوہ عمران خان نے پاکستان میں معیشت کی بدحالی کی جو چوتھی وجہ بتائی ہے وہ ہے دہشت گردی۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں ایک مرتبہ پھر دہشت گردی میں بے پناہ اضافے کی وجہ سے معیشت کی بحالی ممکن نہیں ہے۔ میں 20 سال سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ملٹری آپریشن مسائل کا حل نہیں ہے، ملٹری آپریشن مسائل کا حل نہیں ہے۔ آپ کو دہشت گردی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے دیر پا سیاسی حل نکالنا ہوگا، ورنہ دہشت گردی کے ناسور کا جڑ سے خاتمہ ناممکن ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان نے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے اوپر رد عمل دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مجھے افسوس ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی پریس کانفرنس میں دھڑلے سے جھوٹ بولا ہے۔ کالعدم ٹی ٹی پی کے لوگوں کی دوبارہ آباد کاری کی تجویز خود جنرل باجوہ نے تحریک انصاف دور میں کابینہ کے سامنے پیش کی تھی، یعنی کہ جنرل باجوہ نے تحریک انصاف کے دور میں ٹی ٹی پی کی جو آباد کاری ہے اس کے اوپر انہوں نے بات کی تھی، جنرل باجوہ نے، یہ عمران خان نے کہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس پر مراد سعید، نور الحق قادری اور قبائلی علاقوں اور مالاکنڈ سے تعلق رکھنے والے اراکین اسمبلی نے اس کی شدید مخالفت کی تھی، یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس کی مخالفت کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ مقامی آبادی کو اعتماد میں لیے بغیر اٹھایا جانے والا کوئی بھی قدم دیر پا حل کی طرف نہیں لے جائے گا۔ کابینہ کے بعد اس وقت کی اپوزیشن کو بھی فوج اور سیکیورٹی ایجنسیوں کی طرف سے بریفنگ دی گئی تھی۔ ہماری حکومت کے خاتمے کے بعد پی ڈی ایم حکومت کو بریف کیا گیا تھا۔ اکتوبر 2021 میں جنرل فیض کا تبادلہ ہو گیا اور اس کے بعد کبھی بھی معاملہ جو ہے وہ ہمارے سامنے نہیں اٹھایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر آباد کاری سے ہی دہشت گردی میں اضافہ ہوا ہے تو مغربی بارڈر کے پار بمباری کیوں کی جا رہی ہے؟ بلوچستان میں دہشت گردی میں مسلسل اضافے کی وجہ سے حالات قابو سے باہر ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ کنویں سے پانی نکالتے رہنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، مستقل حل کے لیے اپنی کوتاہیوں اور ناکام پالیسیوں کا نہ صرف اعتراف کرنا ہوگا بلکہ تصحیح بھی کرنا ہوگی۔ عمران خان نے کہا کہ آئی ایس پی آر کو جواب تو ملٹری کورٹس پر بھی دینا چاہیے۔ کون سا قانون آپ کو جج، جیوری اور خود ہی جلاد بننے کی اجازت دیتا ہے؟ ملٹری کورٹس کے ٹرائل شفافیت پر مبنی نہیں ہوتے، یہ عمران خان نے پیغام دیا ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان نے کہا ہے کہ ہمارے 2 مطالبات ہیں۔ عمران خان اپنے یہ 2 مطالبات ہر اپنے پیغام میں، ہر بیان میں دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے 2 مطالبات بالکل جائز اور فوری عمل درآمد کے لیے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کو ہم نے اس لیے فوری مطالبات کا حصہ نہیں بنایا کیونکہ وہ ایک طویل کام ہے، یعنی کہ 26ویں آئینی ترمیم جو اس حکومت نے کی ہے، انہوں نے کہا کہ یہ ایک طویل معاملہ ہے، اس کے اوپر ہم نے اس لیے زیادہ تر جو ہے وہ معاملہ نہیں اٹھایا۔ لیکن انہوں نے کہا کہ حکومت اگر مذاکرات کے حوالے سے سنجیدہ اقدامات نہیں لیتی تو ہماری ترسیلات زر کے بائیکاٹ کی مہم پورے زور سے جاری رہے گی۔ نواز شریف اب صرف سیاست کا 12واں کھلاڑی ہے، یہ عمران خان نے کہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے 2 مطالبات ہیں جس میں 9 مئی اور 26 نومبر کو جو ہوا ہے اس کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے اور اس کی صاف اور شفاف تحقیقات کی جائیں اور مجرموں کو کٹہرے میں کھڑا کیا جائے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو 26 آئینی ترمیم ہے، جو 26 آئینی ترمیم ہوئی ہے، یہ ایک طویل کام ہے، تو اس لیے ہم اس کو اپنے مطالبے میں شامل نہیں کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے یہ 2 مطالبات ہیں، اس کو پورا کیا جائے۔ اب تک اتنے بسا خیال رکھے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ پاکستان زندہ باد۔